बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कुछ दिन पहले, एक दो दिन पहले एक सीनियर यानी कि सहाफ़ी उसको कह सकते हैं, आफ्ताब इकबाल को दुबई एयरपोर्ट में गिरफ्तार कर लिया गया। जो ही उसकी गिरफ्तारी की खबर सामने आई तो पीटीआई की तरफ से ताबड़तोड़ हमले शुरू हो गए एजेंसियों के ऊपर, पाकिस्तानी रियासत के ऊपर, पाकिस्तानी अदारों के ऊपर, कि इन्होंने आफ्ताब इकबाल को गिरफ्तार कर दिया। अब इन बेचारों की तो यानी कि आदत सी बन गई है, क्योंकि खुद ये चुड़ चुड़ के मर रहे हैं। इल्जाम तो लगा देते हैं लेकिन इल्जाम सच तो होता नहीं है और ये कर भी कुछ नहीं सकते। तो अब ये तो साबित हो गया कि आफ्ताब इकबाल गिरफ्तार क्यों हुए थे। पीटीआई का जो इल्जाम था वो तो बढ़ गया। अब पीटीआई के ऊपर कुछ सवाल खड़े हो गए और वो बार बार उनसे सवाल किए जा रहे हैं कि अब अगर आप गैरतमंद हैं, अगर आप में शऊर है, अगर आप में थोड़ी सी भी शर्म है तो आप जवाब दे दें, क्योंकि आपने जो इल्जाम लगाया वो तो झूठा साबित हो गया। अब आपके ऊपर जो इल्जाम लग रहा है आफ्ताब इकबाल की गिरफ्तारी के हवाले से, तो आपको तो जवाब देना पड़ेगा। तो नाजरीन, मैं आप लोगों के सामने जो अब सवाल उठ रहे हैं पीटीआई के ऊपर वो भी रखूंगा। बड़े जबरदस्त किस्म के सवाल है, मजबूत किस्म के ठोस सबूतों के साथ जो इनको जवाब देना है वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा। और जो इन्होंने पीटीआई के अहम ओहदेदारों ने फौरन जो एजेंसियों के ऊपर नाम लेके इन्होंने इल्जाम लगाया वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन इससे पहले दुबई के बारे में, दुबई के रूल के बारे में मैं आपको थोड़ा कुछ बता दूं कि वहां किसी आदमी को गिरफ्तार करना, 20, 25, 30 घंटे के लिए बैठाना, उससे पूछताछ करना, इन्वेस्टिगेशन करना, ये दुबई के रूल का मामूल का हिस्सा है। जरूरी नहीं है कि वो किसी शख्स को गिरफ्तार करते हैं तो वो कसूरवार होता है, बेगुनाह भी वो होता है, तब भी वो 20-20, 25-25 घंटे दुबई में उनको बैठना पड़ता है। नाज़रीन, सबसे पहले मैं एक छोटा सा वाकया जो मेरे साथ वाकया पेश आया वो मैं आप लोगों के सामने रखता हूं, फिर पूरी ये जो कहानी है ये आप लोगों के सामने रखना है। नाज़रीन, मैं यानी कि दुबई में था, ये 2000 गालबन 13-14 की बात है। तो हमारी कंपनी में हमारे एक जानने पहचाने वाला था, वो रात को सोया हुआ था अपने अकोमोडेशन में। तो रात को 12 बजे से 1 बजे के दरमियान दुबई पुलिस आई और सीधा कैंप पे अंदर घुस के उसको गिरफ्तार करके चली गई। और वो शख्स दुबई में पिछले, जब उसको गिरफ्तार किया गया तो वो पिछले दुबई में 15 साल से दुबई में रह रहा था। वो गिरफ्तार करके चला गया, किसी को कुछ भी मालूम नहीं है। वो जो कैंप बॉस था उसको भी मालूम नहीं है, किसी शख्स को मालूम नहीं था कि उसकी गलती क्या है। इवन कि कंपनी को मालूम नहीं था, एचआर को मालूम नहीं था, जो डिपार्टमेंट में वो काम करता था उसके हेड को मालूम, किसी को कुछ भी मालूम नहीं था कि उसकी गलती क्या है कि दुबई गवर्नमेंट उसको, दुबई पुलिस उसको लेके चली गई। तकरीबन उसको 30 घंटे वहां रखा। 30 घंटे के बाद उन्होंने उसको बाइज्जत रिहा कर दिया। लेकिन बहुत बड़ी कंपनी थी, मेरी उससे मुलाकात नहीं और वो मेरा इतना क्लोज भी नहीं था, लेकिन जान पहचान वाला था। तो वहां एक बात आम हो गई कि यार जो फलां शख्स था उसकी किसी फिलिपिनो लड़की के साथ तल्लुकात थे, कोई हैरेसमेंट का उसके ऊपर केस था, इसलिए उसको गिरफ्तार किया गया दुबई पुलिस ने। यह बात अब हर आदमी के आम जुबान हो गई। तो कुछ दिनों के बाद मेरी उससे मुलाकात हुई तो मैंने उससे पूछा कि यार क्या वजह थी, आपको दुबई पुलिस ने क्यों गिरफ्तार किया। तो वो मुझे कहता है कि यार मैं किसी काम के लिए पार दुबई गया एक बैंक में, और उस बैंक की जो पार्किंग थी, मेरे पास गाड़ी थी, मेरा बैंक में भी काम था, फिर बाजार में किसी और जगह भी मेरा कोई काम था। तो मैंने बैंक में जो मेरा काम था तो मैं वहां गया तो बैंक पार्किंग में मुझे वो पार्किंग नहीं मिल रही थी। जब पार्किंग मुझे नहीं मिली तो मैंने उस बैंक की पार्किंग के 2-3 चक्कर लगाए। जो लोग दुबई में रहते हैं उनको मालूम है कि वहां पार्किंग का कितना बड़ा मसला है, कई टाइम चक्कर लगाना पड़ता है कि कोई गाड़ी निकले फिर मैं अपनी गाड़ी पार्क करूं। तो वो कहता है कि भाई मुझे पार्किंग 2-3 चक्कर लगाने के बावजूद मुझे पार्किंग नहीं मिली। अगर पार्किंग मिल जाती तो फिर मसला नहीं था। वो कहता है कि मेरा बैंक का काम कोई इतना जरूरी नहीं था, मैं छोड़ो यार, पार्किंग ही नहीं मिल रही है, चलो मैं चलता हूं, मैं दूसरा काम करता हूं। और वो दूसरा काम करके वापस आ गया। उस बैंक की बिल्डिंग में जो सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे, जो सिक्योरिटी सिस्टम था, उसके अंदर जब वो गाड़ी बार बार बैंक के चक्कर लगा रही थी
تو انہوں نے شک کی بنیاد کے اوپر کمپلین کر دی کہ یار یہ فلاں کا گاڑی ہے، فلاں اس کا نمبر ہے، اتنے بجے یہ پارکنگ میں بینک کے ان ہوئی اور اس نے اتنے چکر لگائے اور چکر لگا کے وہ چلا گیا۔ تو اگر وہ بینک میں آ جاتا تو وہ چاہے وہ 10 چکر لگاتا تب بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا، ان کو معلوم تھا کہ یہ پارکنگ ڈھونڈ رہا تھا، اس کو پارکنگ ملی، وہ آ گیا۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ جب مجھے لے کے چلے گئے تو مجھ سے پوچھ گچھ کی تھی، آپ کیوں گئے تھے، کس لیے گئے تھے، آپ کے ساتھ دوست کے ساتھ ایک اور بھی کوئی لڑکا بیٹھا ہوا تھا، وہ کون تھا، اس سے پوچھ گچھ کی، اس نے اپنا کچھ ثبوت دیے کہ میں اس بینک میں جاتا رہتا ہوں، یہ میرا اکاؤنٹ ہے، وہاں یہ چیک کر جو کچھ بھی ہے۔ تو یعنی کہ 30 گھنٹے لگ گئے تھے اس کو کلیئر کرنے میں، 30 گھنٹے کے بعد اس کو دبئی پولیس نے رہا کر دیا۔ اب آفتاب اقبال کو وہاں گرفتار کیا گیا۔ جب آفتاب اقبال کو گرفتار کیا گیا تو میں آپ لوگوں کو یوتھیوں کے سب سے بڑے اس ٹائم جو باپ کا درجہ لیا ہوا ہے شہباز گل نے، تو اس نے فوراً بڑے مضبوط ذرائع، بڑے اہم ذرائع، بڑے پکے ذرائع سے کیا دعویٰ کیا شہباز گل نے، وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، پھر حقیقت آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ جو ہمارے سورسز یو اے ای دبئی کے اندر سے بتاتے ہیں، ایئرپورٹ کے اندر سے میرے جو سورسز ہیں جنہوں نے مجھے بہت ساری چیزیں کنفرم کی ہیں، آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ وہاں کام کرتے ہیں، پاکستانی نجات بھی ہیں اور دوسرے لوگ بھی ہیں، ان میں سے کچھ لوگوں سے بات چیت ہوئی، پتہ چلا کہ جب وہ لندن سے اترے دبئی ایئرپورٹ پر وہ تھے اور ان کے ساتھ ان کی بیگم بھی تھیں، ان دونوں کو معمول کی جو آپ کی امیگریشن کا سیٹ اپ ہوتا ہے اس سے پہلے ہی آفتاب اقبال صاحب کو جا دبوچا گیا، اور دبوچنے والے پاکستان سے گئے ہوئے تھے۔ جی ہاں، وہ یو اے ای کے لوگ نہیں تھے، میری سورس جو ہے، میری جو انفارمیشن ہے وہ یہ چیز کنفرم کر رہی ہے وہاں سے کہ وہ لوگ پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگ تھے اور انہیں دبئی کے اس ایئرپورٹ کے اندر خصوصی ایکسیس دی گئی تھی۔ جیسے ہی آفتاب اقبال جہاز سے باہر آئے تو ان کو یہ لوگ وہاں پر ملے اور انہیں کہا کہ آپ نے خاموش رہنا ہے۔ شہباز گل کے سورسز بتاتے ہیں کہ بھئی وہ جو لوگ اس کو دبوچنے والے تھے وہ پاکستانی ایجنسیوں کے لوگ تھے، اور یہ شہباز گل صاحب کے ایئرپورٹ کے اندر ذرائع تھے جو کنفرم کر رہے تھے کہ شہباز گل صاحب ہم آپ کو کنفرم خبر دے رہے ہیں کہ یہ اس کو دبوچنے والے ہیں، وہ پاکستان ایجنسیوں کے لوگ ہیں۔ اب جو آفتاب اقبال کی بیٹی ہے اس نے کیا کہا ہے، پھر آگے جا کے بات کریں۔ قبل آفتاب اقبال کی بیٹی عائشہ نور اقبال نے میڈیا سے گفتگو میں کہا تھا کہ ان کے والد آفتاب اقبال کو برطانیہ سے واپسی پر دبئی ایئرپورٹ پر گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ ان کے والد اور والدہ برطانیہ سے واپس آ رہے تھے کہ امیگریشن حکام انہیں اپنے ساتھ لے گئے، لیکن بعد میں انہوں نے کہا کہ ان کے والد کو متحدہ عرب امارات کے حکام کی جانب سے کلین چٹ مل چکی ہے۔ اس کی بیٹی نے کہا ہے کہ میرے والد صاحب کو دبئی حکام کی طرف سے کلین چٹ مل چکی ہے، یعنی کہ جو انہوں نے پوچھ گچھ کرنی تھی، جو تحقیقات کرنی تھی، اس سے وہ کلیئر کرا دیا کہ بھئی آپ جا سکتے ہیں۔ اس نے آگے نہیں بتایا کہ اس کی غلطی کیا تھی، اس کو گرفتار کیوں کیا گیا، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو کنفرم ہو گیا کہ بھئی پاکستان کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، پاکستانی ایجنسیوں کا عمل دخل نہیں ہے، لیکن ان کا اپنا کوئی بھی مسئلہ تھا جس وجہ سے، جیسے کہ پہلے میں نے آپ کو ایک واقعہ سنایا، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، اب ایک وہاں خاتون صحافی ہے جو دبئی میں رہتی ہے، اس کا نام ہے سعدیہ عباسی۔ اس نے ایک ٹویٹ کر کے بتایا کہ آفتاب اقبال کے ساتھ کیا ہوا، اور اب آفتاب اقبال کو اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو جواب دینا چاہیے، میں جواب کی منتظر رہوں گی۔ وہ کیا کہتی ہے کہ آفتاب اقبال صاحب کو عادل راجہ سمیت تمام کاپی پیسٹ یوٹیوبر کو جواب دینا چاہیے کہ وہ عجمان کی ریاست میں اپنے گھر میں آرام فرما رہے ہیں۔ عجمان کی ریاست وہ غلط لکھ گئی، جو یو اے ای کی ریاست عجمان ہے، شارجہ کے وہ بالکل ساتھ ہے، کیونکہ وہاں رہائش اکوموڈیشن کافی سستی ہے، عام پاکستانیوں جیسا ماحول ہوتا ہے، تو آفتاب اقبال میرے خیال ہے وہ اس عجمان میں رہنا پسند کریں گے کہ سستی بھی وہاں ہے اور زیادہ شور شرابہ بھی نہیں ہوتا ہے۔ سب سے مہنگی دبئی، دبئی کے بعد شارجہ، شارجہ کے بعد عجمان، پھر ملکیوم چلے گئے تو اور سستی ہو جائے گی۔ تو وہ کہتی ہے کہ عجمان میں اپنے گھر میں وہ آرام کر رہے ہیں، اور یہ بھی بتانا چاہیے کہ وہ پیسوں کے ذاتی لین دین کے حوالے سے یو اے ای میں کتنے مقدمات میں پکڑے جا چکے ہیں، اور ملک ریاض سے ان کے لین دین کے کیا تنازعات ہیں۔ بصورت دیگر یو اے ای اور پاکستانی ایجنسیوں پر الزام تراشی میں آفتاب اقبال بھی ملوث سمجھے جائیں گے، یعنی کہ آفتاب اقبال کو بتانا چاہیے کہ انہوں نے آپ کو کیوں پکڑا، آپ کے دبئی میں
किन लोगों से लेन देन है, लेन देन के चक्कर में आप कितने बार गिरफ्तार हो चुके हैं। अगर आप ये नहीं बताते तो जो एजेंसियों के ऊपर इल्जाम लग रहा है उसमें आप भी मुलव्वस पाए जाएंगे। ब्रेकिंग न्यूज ये है कि जल्द मलक रियाज दुबई में आफ्ताब इकबाल पर मुकदमा दर्ज कराएंगे। उम्मीद है कि अगर आफ्ताब इकबाल साहब दोबारा पकड़े गए तो अगवा के इल्जामात नहीं दोहराए जाएंगे। अगर वो कहता है कि मलक रियाज दोबारा उनके ऊपर कोई लेन देन के हवाले से केस करने जा रहे हैं, अगर दोबारा आफ्ताब इकबाल पकड़े जाते हैं तो इन झूठियों को चाहिए, मुल्क दुश्मनों को चाहिए, इन गद्दारों को चाहिए, बिरूनी एजेंडे के ऊपर काम करने वाले जो झूठी हैं, चाहे वो इसराइली एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं, अमेरिकी एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं, इंडिया के एजेंडे के ऊपर काम कर रहे हैं, तो उनको चाहिए कि डायरेक्ट आप बगैर सोचे समझे किसी एजेंसियों के ऊपर इल्जाम मत लगाओ। और ये जो आपकी एजेंसियों या पाकिस्तानी फौज के साथ आपकी लड़ाई चल रही है तो उसमें आपको हासिल होने वाला कुछ नहीं है, ये कन्फर्म है। सिर्फ आप लोग जो शिकंजे में आ गए तो उनका अंजाम वही होगा जो कुछ दिन पहले हुआ, और जो नहीं आए तो उनकी और बुरी सजा है कि वो जल जल के कुड़ कुड़ के मर रहे हैं, क्योंकि वो कर तो कुछ सकते नहीं है, क्योंकि साद हुसैन रिजवी साहब ने सही कहा था। तो बरकत नाजरीन, ये है इन लोगों का असली चेहरा, बगैर सोचे समझे इल्जाम लगा देना, और वो भी किसके, पाकिस्तान के अदारों के ऊपर। रब परवरदिगार से यही दुआ है अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक से सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।